अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की उर्दू है। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 18, खेलों के आलमी मुकाबले और पाकिस्तान। पढ़ने से पहले पूछिए, पाकिस्तान हॉकी के खेल में ओलंपिक चैंपियन कब बना? जवाब है, पाकिस्तान हॉकी ओलंपिक चैंपियन 1960 में बना। सवाल नंबर 2, पाकिस्तान ने जब क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता तो उस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कप्तान कौन था? जवाब है, क्रिकेट वर्ल्ड कप 1992 में जीतने वाली टीम का कप्तान इमरान खान थे। सवाल नंबर 3, आपका पसंदीदा खिलाड़ी कौन सा है? इसकी पसंदीदगी की वजह भी लिखें। जवाब है, मेरा पसंदीदा खिलाड़ी जहांगीर खान है, जिसने स्क्वॉश के मैदान में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। 10 मरतबा ब्रिटिश ओपन और 6 मरतबा वर्ल्ड ओपन चैंपियन बनने का रिकॉर्ड बनाया। अहम अल्फाज पढ़ते हैं और उसके मायने जानते हैं। सालमियत, सालमियत के मायने है बका, सलामती। मुस्तैद, मुस्तैद के मायने है तैयार। लोहा मनवाना, बज़ोर ताकत बात मनवाना, यानी ताकत के ज़ोर पर बात मनवाना। जमालियाती ज़ोक, खूबसूरती तलाश करना। फुकदान, फुकदान के मायने है कमी। मुज़मर, मुज़मर के मायने है छुपा हुआ। अकरीबा परवरी, अपने रिश्तेदारों को फ़ायदा पहुँचाना। किस्मत आजमाई, किस्मत आजमाई के मायने है किस्मत को आजमाना। ये एक मुसलमा हकीकत है, यानी वो हकीकत जो सबके लिए काबिल कबूल हो, कि खेल शख्सियत साजी में अहम किरदार अदा करते हैं, यानी शख्सियत बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। इंसानी शख्सियत के कई पहलू हैं, जिनमें जिस्मानी, जहनी, जज्बाती, माशरती और जमालियाती पहलू ज़्यादा नुमायाँ हैं। जमालियाती पहलू यानी खूबसूरती और दिलकशी पैदा करने वाले पहलू। देखा जाए तो खेल के दौरान में इन तमाम पहलुओं की मुतवाज़न नशोनुमा होती है, यानी जिस्म भी इसमें शामिल होता है। जहन भी खेलने से तरोताज़ा हो जाता है। जज्बात पर भी काबू पाना सीखते हैं। और माशरती ऐसे कि सब मिलकर खेलते हैं तो एक दूसरे का एहसास भी करते हैं। जीतते हैं तो मिलकर खुशी मनाते हैं। खिलाड़ी आमतौर पर निस्बतन ज़्यादा सेहतमंद होते हैं, क्योंकि मैदान में अच्छे खेल का मुजाहरा करने के लिए जिस्मानी तौर पर सेहतमंद चाको चौबंद होना अजहद ज़रूरी है। खेल के दौरान में वही खिलाड़ी नुमाया कारकर्दगी दिखाता है जो जहनी तौर पर हमा वक्त यानी हर वक्त मुस्तैद और मुहताद रहकर फैसले करता है। मुस्तैद यानी होशियारी से हमेशा तैयार रहकर दुरुस्त फैसले करता है। खेल में हार जीत से जज्बाती पुख्तगी भी आती है, यानी जीत के वक्त आप जश्न मनाते हैं और हार के वक्त आप अपने जज्बात पर काबू रखते हैं। और जज्बात पर काबू पाने की मश्क भी होती है। चूँकि हार जीत खेल का हिस्सा है, इसलिए ये भी सीखते हैं कि जीत की फतह का जश्न किस तरह मनाना है और हारने की सूरत में जज्बाती सदमे नुकसान को किस तरह बर्दाश्त करना है। इसी तरह अपनी टीम में एक दूसरे के साथ ताउन और हम आहंगी के ज़रिए ही फतह से हमकनार होते हैं। नीज़ हर खेल के दौरान में जमालियाती ज़ौक़ की तस्कीन के लिए ज़रूरी है कि अच्छा और बेहतरीन यूनिफॉर्म ज़ेब तन किया जाए, यानी खूबसूरती और दिलकशी के लिए भी ज़रूरी है कि अच्छा यूनिफॉर्म, खूबसूरत यूनिफॉर्म होना चाहिए। पाकिस्तान शुरू दिन से ही खेलों के आलमी मुकाबलों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता रहा है। 1948 में बाबाए कौम हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के पहले सदर अहमद जाफ़र से फरमाया था कि ख़ुद को खेलों की तरक्की के लिए वफ़ कर दो। जब आप और मैं नहीं होंगे तो नौजवान क़यादत करेंगे। यही वजह है कि वतन अज़ीज़ का नाम आलमी सतह पर खेलों के मुकाबला जात में गूंजता रहा है, यानी शुरू से ही पाकिस्तान खेलों के मुकाबले में हिस्सा लेता रहा है। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने तमाम बैनुल अक़वामी खेलों के मुकाबलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। इनमें ओलंपिक गेम्स, क्रिकेट वर्ल्ड कप, चैम्पियन ट्रॉफ़ी, एशियन गेम्स, हॉकी वर्ल्ड कप, अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट, ब्रिटिश ओपन स्क्वॉश ज़्यादा नुमायाँ हैं। यूँ तो खेलों की दुनिया में पाकिस्तान की वजह शोहरत क्रिकेट, हॉकी, स्क्वॉश और कबड्डी के खेल ही रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानियों ने इनफरादी मुकाबलों में भी अपना और मुल्क का नाम रोशन किया है। इनमें तैराकी, पहलवानी, दौड़, तीर अंदाजी, नेज़ाबाजी, पोलो, साइकिलिंग और कोपेमाई वगैरह शामिल हैं। कोपेमाई यानी पहाड़ों पर चढ़ना, पहाड़ों को सर करना।
پاکستان میں کھیلوں کی ترویج کے لیے ترویج یعنی عام کرنا، پھیلانا، فروغ دینا۔ 1948 میں ہی پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کا قیام عمل میں آ گیا تھا اور ابتدائی سالوں میں ہی مختلف کھیلوں کی ترقی کے لیے ایسوسی ایشن اور فیڈریشن بن گئی تھیں۔ 1962 میں باقاعدہ طور پر پاکستان سپورٹس بورڈ کا وجود عمل میں آیا، جو مجموعی طور پر کھیلوں کی ترقی اور ترویج کا کام کرتا رہا۔ ماضی میں پاکستان نے کئی عالمی اعزازات اپنے نام کیے اور مختلف کھیلوں میں عالمی چیمپئن رہا۔ ہاکی کے مقابلے میں پاکستان 4 مرتبہ طلائی تمغے یعنی گولڈ میڈل جیت چکا ہے۔ پاکستان نے 1971، 1978، 1982 اور 1994 میں یہ عالمی مقابلے جیتے۔ اسی طرح ہاکی کے میدان میں چیمپئن ٹرافی کو شروع کرنے کا اعزاز بھی پاکستان کو ہی حاصل ہے۔ ہاکی جو ہے وہ پاکستان کا قومی کھیل ہے اور اس کی چیمپئن ٹرافی کو شروع کرنے کا اعزاز بھی پاکستان کو ہی حاصل ہے۔ پاکستان نے بالترتیب 1978، 1980 اور 1994 میں چیمپئن ٹرافی اپنے نام کی۔ ایشین گیمز میں بھی پاکستان 8 مرتبہ ہاکی کا چیمپئن رہا ہے۔ کرکٹ پاکستان میں انتہائی مقبول کھیل ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ کرکٹ پاکستانیوں کا مقبول ترین کھیل ہے تو بیجا نہ ہوگا۔ پاکستان نے 1992 میں آسٹریلیا میں ہونے والے کرکٹ ورلڈ کپ میں انگلینڈ کو شکست دے کر عالمی چیمپئن ہونے کا اعزاز حاصل کیا۔ اسی طرح 1999 میں کرکٹ ورلڈ کپ کے فائنل مقابلے میں پہنچا لیکن آسٹریلیا سے ہار گیا۔ پاکستان نے 4 مرتبہ کرکٹ ورلڈ کپ کے سیمی فائنل تک قسمت آزمائی کی لیکن جیت نہ سکا۔ اسکواش کی دنیا میں تو پاکستان کئی دہائیوں تک بے تاج بادشاہ رہا۔ 1950 سے لے کر 1997 تک کم و بیش 30 عالمی اعزاز جیتے۔ ہمارے نامور کھلاڑی جہانگیر خان نے 10 مرتبہ برٹش اوپن جیت کر عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ اسی طرح انہوں نے 6 مرتبہ ورلڈ اوپن میں چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا۔ ایک اور پاکستانی کھلاڑی جان شیر خان نے 8 مرتبہ ورلڈ اوپن اور 6 مرتبہ برٹش اوپن جیت کر عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ مجموعی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ 20ویں صدی میں پاکستان کھیلوں کی دنیا میں چھایا رہا۔ پاکستانی کھلاڑی اپنی خودداد صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے رہے، طلائی، چاندی اور کانسی کے تمغے جیت کر وطن کی شان میں اضافہ کرتے رہے۔ لیکن 21ویں صدی میں کئی وجوہات کی بنا پر ہمارے کھلاڑی وہ کارکردگی نہیں دکھا سکے جن کی قوم توقع کرتی ہے۔ ان وجوہات میں اہلیت کا فقدان یعنی مہارتوں کی، صلاحیتوں کی کمی، اقربا پروری یعنی اپنے رشتہ داروں کو فائدہ پہنچانا، جو قابل لوگ ہیں ان کو آگے نہ آنے دینا، امن و امان کی بگڑی صورتحال اور اسکولوں کی سطح پر کھیلوں کے فروغ میں عدم دلچسپی یعنی اسکولوں میں بھی کھیلوں میں کمی آ گئی ہے، زیادہ نمایاں وجوہات ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت سنجیدگی سے کھیلوں کی ترقی اور ترویج کے لیے منصوبہ بندی کرے۔ کھیلوں کی بہتری کے لیے بنائے گئے قومی، صوبائی اور ضلعی اداروں کو مناسب فنڈز فراہم کرے اور ان اداروں میں اہل تجربہ کار اور محب وطن افراد کو تعینات کرے، یعنی ماہر لوگوں کو اور ایسے لوگوں کو تعینات کرے جو وطن سے خالص محبت کرتے ہوں۔ اسکولوں اور کالجوں کی سطح پر باقاعدہ طور پر کھیلوں کے احیا یعنی دوبارہ زندہ کرنا، اس کو دوبارہ سے نئے سرے سے شروع کرنا اور ترویج یعنی فروغ دینا کے لیے اقدامات کرے تاکہ تمام نوجوانوں کو مختلف کھیلوں میں اپنی طبعی رجحانات کے مطابق حصہ لینے کے مواقع میسر آئیں اور وہ دیگر منفی اور غیر صحت مند سرگرمیوں میں حصہ نہ لے۔ جیسے آج کل کے بچے ہیں، ان کے کھیلوں میں رجحانات بالکل بھی نہیں ہیں، بلکہ ٹی وی اور موبائل یہی ان کی زندگی ہے۔ ہمیں یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ ہم کھیلوں کے ذریعے قوم کو صحت مندانہ سرگرمیوں میں مشغول کر کے کئی قومی مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھی صحت، نظم و ضبط، آگے بڑھنے کا عزم اور عالمی برادری میں پذیرائی حاصل کرنے کا جذبہ ایسے مقاصد ہیں جن کا حصول کھیلوں کے فروغ میں مثمر ہے یعنی چھپا ہوا ہے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے حکومت وقت کو ہنگامی بنیادوں پر اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ تعلیمی نصاب میں کھیلوں کو اہمیت دینا ہوگی تاکہ نئی نسل متوازن انداز میں پروان چڑھے اور بین الاقوامی سطح پر اپنا مثبت کردار ادا کرنے کے قابل ہو سکیں۔ پڑھنے کے دوران میں سوال نمبر 1، دنیا میں سب سے زیادہ کون سا کھیل کھیلا جا رہا ہے؟ جواب ہے فٹ بال۔ سوال نمبر 2، عالمی سطح پر کھیلوں کے سب سے بڑے مقابلے کا نام کیا ہے؟ جواب ہے اولمپک گیمز، یعنی اولمپک کھیلوں کو دنیا کا اہم ترین مقابلہ تصور کیا جاتا ہے۔